बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस काजी फायज ईसा के हुक्म की खिलाफ वर्जी करते हुए कि इंतखाबात के इल्तवा के हवाले से आप सिर्फ अपनी बीवी से बात कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास तो वो नहीं है, तो इसलिए मुझे आप सबसे बात करनी पड़ रही है। वो ये है कि इंतखाबात के इल्तवा का खदशा पैदा हो गया है और इंतखाबात के इल्तवा की मुख्तलिफ वजूहात हैं और इंतखाबात कैसे इल्तवा में जा सकते हैं और कौन सी बड़ी चीज़ हुई है और क्या इनको ये जो इलेक्शन है क्या ये इल्तवा में जा सकते हैं और इल्तवा में जाएंगे तो कब तक जाएंगे, और इल्तवा में डालने की ये जो ख्वाहिश है, छोटी सी मासूम ख्वाहिश, ये किसकी है। तो इन तमाम उमूर पर हम आज के वीलॉग में तफसील से बात करेंगे। अगर आपको मेरा वीलॉग पसंद आए तो आपसे इल्तमास है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आप तक बर वक्त मेरे वीलॉग्स पहुंचते रहें। नाज़रीन, पाकिस्तान में इंतखाबात हमेशा मसला रहे हैं। पाकिस्तान में इंतखाबात हमेशा मुतनाज़ रहे हैं और मुतनाज़ इसलिए भी रहते हैं कि हमारे मुल्क की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो इंतखाबात में मतलब इंजीनियरिंग करती है। अब ये जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग होती है या फिर जिस तरह आरटीएस बिठा दिए जाते हैं या जिस तरह मर्जी के नतायज हासिल करने की कोशिश की जाती है, तो यही वजह है कि पाकिस्तान में कम से कम हमने अपनी जिंदगी में कोई ऐसा इलेक्शन नहीं देखा जो तनाज़ात से खाली ना हो। यानी एक किंग्स पार्टी बनाई जाती है, जिस तरह इस वक्त जो आईपीपी को एक दुल्हन की तरह सजाया जा रहा है और उसके साथ ही जो है वो किंग्स पार्टी 1 PMLN को उनको जो सहूलियात और खिदमात फराहम की जा रही हैं। इसके आगे चल के नताइज क्या निकलेंगे, यकीनन बहुत बुरे निकलेंगे। लेकिन इंतखाबात के हवाले से एक बहुत बड़ी जो चीज़ अपना सामने आई है, जिस तरह आपने देखा होगा कि सबसे पहले यानी प्री पोल रिगिंग जिसको कहते हैं, प्री पोल रिगिंग, उसकी इब्तदा बेसिकली उस वक्त ही हो गई थी जब वफाकी हुकूमत ने लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद मुनीर अफसर को नेशनल डेटा एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी नादरा का चेयरमैन मुकर्रर किया था। उस वक्त बहुत सारी चीजें खुलकर सामने आई थी, लेकिन किसी को समझ में मामलात नहीं आए थे। लेकिन अब वो चीजें खुल कर सामने आने लगी हैं। जिस तरह इलेक्शन कमीशन के ने जो है वो जो इनके पास एक कंप्यूटराइज जो नताइज को कंपाइल करने का जो सिस्टम था वो इन्होंने नहीं लिया, ठीक है जी। उसके अलावा इस वक्त इलेक्शन कमीशन के पास वोटर के डेटा का जो सर्वर है वो भी नहीं है इनके पास यानी पाकिस्तान के जो वोटर्स हैं उनका डेटाबेस सर्वर जो है वो इलेक्शन कमीशन के पास नहीं है। ये हैरानकुन बात है कि सर्वर और डेटाबेस के हवाले से इलेक्शन कमीशन जो है वो नादरा की मदद लेगा। अब इससे इसलिए कि इलेक्शन कमीशन नादरा के इस मकसद के उसूल के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नादरा के साथ एक मुआहदा किया है। उसका ये है कि जो भी नतायज आएंगे वो नादरा इकट्ठा करेगा और फिर वो इलेक्शन कमीशन को फॉरवर्ड करेगा और फिर इलेक्शन कमीशन उन नतायज का ऐलान करेगा, क्योंकि जितने भी वोटर्स हैं उन वोटर्स के डेटाबेस का जो सर्वर है वो नादरा के पास है। अब इलेक्शन कमीशन के हवाले से कहते हैं कि क्या एक दिन के लिए सिर्फ हम इतना बड़ा जो है वो डेटाबेस सर्वर लगाएं, इतना बड़ा ह्यूज जो है वो एक सिस्टम नस्ब करें, तो भाई वो तो करना पड़ेगा। अब चेयरमैन नादरा का जो तकर्रुर है वो तो उसी दिन से हर कोई चीखना शुरू हो गया था कि ये नहीं होना चाहिए था। जिस तरह जो है वो इंक्रोचमेंट की जा रही है सिविलियन इदारों में, ये इसके नतायज कुछ अच्छे नहीं निकलेंगे। फिर वो नादरा हो चाहे वो फिर दीगर इदारे हों, वो चाहे वापडा हो या नेब हो, इस तरह के जितने भी सिविलियन इदारे हैं उनमें अगर आपको मिलिट्री कोर्ट्स ही लगानी है तो फिर आप उस तरीके से काम करें। तो एस्टेब्लिशमेंट को चाहिए कि थोड़ा सा ख्याल करें। अब ये जो अपन सर्वर का जो होस्ट होगा इलेक्शन के दिन जब नतायज का हसूल हो रहा होगा, तो सर्वर का जो होस्ट होगा वो नादरा होगा, लेकिन ये कहा जा रहा है कि उसका कंट्रोल इलेक्शन कमीशन के पास होगा। ओ भाई, जब सर्वर का होस्ट ही नादरा होगा तो इलेक्शन कमीशन कैसे उसको कंट्रोल कर सकता है? जब इलेक्शन अपना नादरा ही रिजल्ट कंपाइल करेगा फिर वो आपको देगा, तो आपका कंट्रोल कहां से होगा उस पर? अब उसके लिए जो चीजें कही जा रही है मैं वो भी आपको बता सकता हूं। और यानी ये भी कहा जा रहा है कि उसकी प्रोसेसिंग और स्टोरेज का जो सिस्टम है वो भी नादरा के पास होगा।
اب یہ لوگوں کو بیوقوف بنانے والی بات ہے کہ آپ الیکشن کروانے جا رہے ہیں، جنرل الیکشن کروانے جا رہے ہیں، اور آپ کے پاس ووٹرز کا ڈیٹا سرور موجود نہیں ہے، یعنی جو اپنا جو سرور ہوتا ہے ہوسٹنگ والا وہ بھی آپ کے پاس نہیں ہے، تو الیکشن کیوں کروانے جا رہے ہیں آپ؟ چلو پہلے تو ای وی ایم تھا، تو ای وی ایم کو مطلب کوئی تو آپ ایسا سسٹم کرتے کہ اتنا ٹائم آپ نے 1 سال گزار دیا آپ نے الیکشن کی تیاری میں، آج بھی آپ وہیں کے وہیں کھڑے ہیں جہاں پنجاب اسمبلی تحلیل ہوئی تھی، آج بھی الیکشن کمیشن وہیں کھڑا ہے، الیکشن کمیشن بھی پولیٹیکل انجینئرنگ میں جو ہے وہ ملوث ہو گیا ہے، الیکشن کمیشن بھی حلقہ بندیوں کی من پسند حلقہ بندیاں کی جا رہی ہیں، یعنی کسی پارٹی کو جتوانے کے لیے حلقہ بندیوں میں ووٹرز کو جو ادھر ادھر تھوڑی سی چھیڑ چھاڑ کی گئی ہے، یہ بھی افسوسناک ہے۔ اگر اچھا اب یہ اس کے حوالے سے کیا ہوگا، یہ حیران کن ہے۔ اس کے حوالے سے یہ ہوگا کہ عنقریب الیکشن کمیشن سپریم کورٹ میں درخواست دائر کرے گی کہ جی انتخابات ملتوی کیے جائیں فروری کے اینڈ تک یا مارچ کے وسط تک انتخابات التوا میں ڈالے جائیں، اس لیے کہ ایک پارٹی کی خواہش ہے، یعنی جے یو آئی فے کی خواہش ہے، اور پس پردہ ایک چھوٹی سی معصومانہ خواہش، ایک معصوم شخص جس کو بلاول بھٹو زرداری لاڈلے پلس کا لقب دے چکے ہیں، نواز شریف صاحب کی خواہش ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ جس طرح گزشتہ دنوں چیف آف آرمی اسٹاف نے پاکستان کے علماء اور مشائخ سے مذاکرات کیے اور ٹی ٹی پی کے حوالے سے بات چیت کی، اور طالبان کی بے دخلی کے حوالے سے جو مختلف جو اپنا مذہبی آرگنائزیشنز تھیں وہ جس طرح کے اسٹیٹمنٹس دے رہی تھیں، ان کو روکنے کے لیے وہ بہت ضروری تھا۔ اس کے حوالے سے میں کوشش میں ہوں کہ آج آپ کو کسی ایسی شخصیت سے ملواؤں جو اس میٹنگ میں موجود تھی، تو کوشش کرتے ہیں، لیکن یہ بھی اطلاعات ہیں کہ اپنا اسٹیبلشمنٹ یا مسلح افواج ٹی ٹی پی کی دہشت گردی کا کلا کما کرنے کے لیے مطلب وہ کرنے جا رہی ہے، یعنی یوں سمجھ لیں کہ ضرب عضب 2 شروع ہونے جا رہا ہے۔ اگر ضرب عضب 2 شروع ہوتا ہے، اگر دہشت گردوں کے خلاف ایک جنگ شروع ہو جاتی ہے، پھر کیا ہوگا؟ یہ سوچنے کی بات ہے۔ اگر ضرب عضب 2 شروع ہو جاتا ہے، یعنی خیبر پختونخوا حالت جنگ میں چلا جاتا ہے اور دیگر صوبوں میں ٹارگیٹڈ آپریشن کیے جاتے ہیں، جس طرح بلوچستان میں جو معاملات کیے جا رہے ہیں، جس طرح آج 3 مسنگ پرسنز کو دہشت گرد ظاہر کر کے اور ان کو گاڑی میں بٹھا کے اور بارود سے ان کو تباہ کر دیا گیا ہے، اس طرح کے واقعات اگر رونما ہوں گے تو اس کا میرے خیال میں پھر بلوچستان میں بھی انتخابات کا انعقاد اس پر بھی ایک سوالیہ نشان ہوگا۔ تو اس لیے مولانا فضل الرحمان کو مارچ کے اینڈ میں الیکشن چاہیے۔ نواز شریف کی بھی تیاری مکمل نہیں ہے، اس لیے نواز شریف کی تیاری مکمل نہیں ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے کہ سامنے پی ٹی آئی کی ایک بہت بڑی دیوار کھڑی ہے، پی ٹی آئی کا ووٹر انٹیکٹ ہے، اور پی ٹی آئی کا ووٹر ریٹیلیٹ کرے گا الیکشن کے دن۔ یہ آج آپ میری بات لکھ لیں، میں اس سے پہلے والے ویلاگ میں بھی کہہ چکا ہوں، اب بھی کہہ رہا ہوں کہ پولنگ ڈے کو اس کا اپنا پی ٹی آئی کا ووٹر ریٹیلیٹ کرے گا، پی ٹی آئی کا ووٹر الیکشن میں خلل ڈالنے کی پوری کوشش کرے گا، ہر حلقے میں دنگا ہوگا۔ یہ میری اطلاعات بھی ہیں، اور مطلب میرے کچھ سورسز سے اطلاعات بھی ہیں، لیکن سورسز ایسے ہیں پی ٹی آئی کے اندر کے کہ جن کے میں نام نہیں لے سکتا، کہ انہوں نے کس طرح کے گروپس بنانے کی کوشش کی ہے، کس طرح ڈنڈا بردار فورس تیار کی ہے، اور وہ کس طرح الیکشن کے دن نکلیں گے اور کس طرح معاملات کو گڑبڑ کریں گے۔ تو بہرحال اس وقت اپنا ایشو یہ نہیں ہے، تو ایشو یہ ہے کہ اس وقت الیکشن کے التوا کی پوری کوششیں کی جا رہی ہیں، اور آنے والے یہ جو ہفتہ آ رہا ہے، میں نے کہا نا یہ ہفتہ بڑا طوفانی ہفتہ ہے، تو آج جو عدالت میں بہت زیادہ گرما گرمی ہوگی، کل بھی ہوگی، پرسوں بھی ہوگی، اور اس دوران جو ملٹری کورٹس کے حوالے سے اپیلیں داخل ہوئی ہیں ان کو بھی نمبر لگے گا، وہ بھی سماعت کے لیے مقرر ہوں گی، اور بہت ساری چیزیں ہیں جو اس ہفتے میں ہونی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا سپریم کورٹ الیکشن کمیشن کی ڈیٹ کو ایکسٹینڈ کرتا ہے۔ اگر ایکسٹینڈ کرتا ہے تو پھر اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے۔ تو ناظرین یہ تھا، مطلب اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے، اور یوں سمجھ لیں کہ پی ایم ایل این
तमाम तर सहूलियात के बावजूद खुद को 110 और 115 नशिस्तों से ज्यादा नहीं देख पा रही। इसलिए PMLN इलेक्टेबल्स की हंटिंग में मसरूफ है और इसीलिए जो अपना एस्टेब्लिशमेंट की जो लॉन्ड्री है उसमें से जो PTI के रहनुमा है उनको धो धुला के साफ सुथरा करके और IPP में शामिल करवाया जा रहा है। जिस तरह गुज़िश्ता रोज आपने देखा अली नवाज अवान का, जिसका कुछ दिन पहले एक वीडियो भी चला था कि अगर मेरा इंटरव्यू चल जाए, अगर मेरा जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस मैं करूं तो उसको वो न समझा जाए कि मैंने ये जबरदस्ती दी है। अब देखते हैं कि बहरहाल इस वक्त PTI बहुत दबाव का शिकार है, PTI से ज्यादा PMLN दबाव का शिकार है और उन दोनों से ज्यादा पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी दबाव का शिकार है, क्योंकि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी जहां 80, 85 या 90 नशिस्तों का टारगेट बना रही थी, वहां उनको 75 से ज्यादा नशिस्तें नजर नहीं आ रही और ये सूरत हाल पीपुल्स पार्टी के लिए बड़ी क्रूशल है। अब देखते हैं कि क्या होता है। फिलवक्त के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाजत दीजिए। फी अमानिल्लाह।